मार्केटों की शाम 6 बजे बंदिश नामंजूर, ताजरों का फैसला मानने से इनकार। लिबर्टी मार्केट में एहतजाज, रात 10 बजे तक बाजार खोलने का मुतालबा। रेस्टोरेंट मालिकान भी मुतालबात लेकर सड़कों पर आ गए। आउटडोर डाइनिंग की इजाजत मांग ली। उधर खालिद परवेज ग्रुप की ज़ेर सदारत इजलास, मुजाहिद मकसूद बट, रज़ाक बब्बर समेत दीगर शरीक आइंदा की हिकमत अमली पर तबादला ख्याल। वज़ीर आला के एक्सपो सेंटर का दौरा, बुजुर्ग शहरियों के लिए वैक्सीनेशन के इंतजाम का जायजा, मसाइल मालूम किए। सेंटर का एक और हॉल फाल, सीनियर सिटीजन के लिए शटल सर्विस का भी ऐलान। उस्मान बजार चिल्ड्रन हस्पताल भी गए, नए ब्लॉक का इफ्तिताह किया। सिक्योरिटी के पेश नज़र इलाज मुआलजा मुअत्तल, एम्बुलेंस को भी रास्ता ना मिला। कफ़ायत जारी के वादे, फजूल खर्चियां मिसाल। पंजाब हुकूमत आला शख्सियत के प्रोटोकॉल के लिए नया तैयारा खरीदेगी। फ्रांसीसी और अमरीकी कंपनियों से बिड वसूल। एडिशनल सेक्रेटरी वेलफेयर और फ्लाइंग विंग की तजावीज़ आ गई, कीमत का तयन बाकी। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर का जनरल हस्पताल का दौरा, पहले स्टॉक सेंटर का इफ्तिताह। प्रिंसिपल डॉक्टर फैसल अल फरीद, प्रोफेसर जावेद अकरम, अमजद साकिब भी हमरा थे। रावी रिवर मंसूबा, नए शहर की रोशनी के लिए 3000 मेगावाट बिजली की डिमांड। नो ग्रिड स्टेशन का नक्शा तैयार, फिजिबिलिटी रिपोर्ट पर काम शुरू। लेस्को का ट्रांसमिशन सिस्टम 4000 मेगावाट से ज़्यादा का लोड नहीं उठा सकता। नए शहर की रोशनी के लिए पुराने शहर को अंधेरों में कैसे धकेल दें, अफसरान परेशान। दरमियानी राह के लिए सर चौकी। साफ पानी हर शहरी का हक, 89 अरब रुपए का मेगा प्रोजेक्ट मंजूर। लाहौर समेत पंजाब भर के देही इलाकों में साफ पानी की फराहमी यकीनी बनाई जाएगी। गैर मुल्की डोनर कंपनियां भी मुआवन होंगी। चेयरमैन PND की ज़ेर सदारत इजलास में फैसला। वासा का मुसलसल 3 बिल जमा ना कराने वालों के कनेक्शन काटने का फैसला। पानी तो जाएगा ही, सीवरेज सिस्टम भी बंद कर दिया जाएगा। डायरेक्टर रेवेन्यू अतहर महमूद के नए अहकामात, कमर्शियल सारिफीन से भी रिकवरी तेज करने का हुक्म। FBI का रेडार, बड़े लैंडलॉर्ड आश्कार। फाइलर तो बन गए, क्या रिकॉर्ड दुरुस्त जमा कराया। थर्ड पार्टी ऑडिट का फैसला, बैंकों, अस्पतालों और स्कूलों के लिए बड़ी बिल्डिंग्स किराए पर देने वालों की छान फटक होगी। टैक्स और गोशवारों का मुआवजा किया जाएगा। उधर महकमा एक्साइज ने पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी और दीगर इदारों से टैक्स ना दहिंदगान का रिकॉर्ड मांग लिया। कमर्शियल मीटर्स का भी रिकॉर्ड तलब, 2 अरब की वसूली टारगेट। वाल्टन एयरपोर्ट पर कमर्शियल मंसूबा, फ्लाइंग क्लब ने मुतबादिल जगह का मुतालबा कर दिया। पायलट ट्रेनिंग क्लब की इंतजामिया का चीफ सेक्रेटरी को खत, मंसूबे के लिए राबता ना करने का शिकवा। $12 लाख की फॉरेन इन्वेस्टमेंट ज़ाया होने का खदशा, केस रेवेन्यू बोर्ड को अर्जा। रिंग रोड और LDA सिटी को मिलाने का मंसूबा ताखीर का शिकार। डिप्टी कमिश्नर ऑफिस ने सेक्शन 5 के नफाज की इस्तदा रोक ली। केस सर्द खाने मुंतकिल। LDA ने चनाब रोड की लैंड एक्विजिशन के लिए 34 करोड़ जमा कराए। 400 कनाल अराजी एक्वायर की जाना थी। सर्विसेज अस्पताल के डॉक्टर्स को एहतजाज का वायरस लग गया। दूसरे हफ्ते भी OPD बंद, सैकड़ों ऑपरेशन मुलतवी, हजारों मरीजों इलाज के लिए दरबदर। पैरामेडिक्स ने भी ड्यूटी पर आना छोड़ दिया। ग्रैंड हेल्थ अलायंस अस्पतालों की निजकारी के खिलाफ एहतजाज पर है। लेडी हेल्थ वर्कर्स का सर्विस स्ट्रक्चर के लिए 7वें रोज भी धरना। सिविल सेक्रेटेरिएट के बाहर डेरे, ट्रैफिक की रवानी बुरी तरह मुतासिर, शहरियों को मुश्किलात। महंगाई बढ़ गई, तनख्वाहें भी बढ़ाओ, 25% इजाफा दो। क्लर्क्स एसोसिएशन का मुतालबात की मंजूरी के लिए एहतजाज। डेविस रोड से ऐवान वज़ीर आला तक मार्च, धरना भी दिया। मरकजी शाहराह पर ट्रैफिक की रवानी मुतासिर, शहरियों को मुश्किलात का सामना रहा।
کام پرائیویٹ اور تنخواہ سرکار سے، LWMC کا چالاک عملہ قابو آ گیا، ہاؤسنگ سوسائٹیز کا ٹنوں کچرا ڈمپنگ سائٹ تک لایا، ڈھیروں نوٹ کمایا، بھانڈا پھوٹنے پر مینیجر بزنس ڈیولپمنٹ علی رضا کی ملازمت سے چھٹی، ریونیو آفیسر رانا راشد اور محفوظ سلیم معطل۔ بجٹ سے پہلے خزانہ بھرنے کا مشن، FBR نے 30,000 سے زائد ٹیکس نادہندگان کو نوٹس بھیج دیے، 10 لاکھ سے زائد کاروباری آمدن ظاہر کرنے والے شامل، کمرشل امپورٹرز مینوفیکچررز کو ایڈوانس وصولی کے نوٹس۔ اداروں کے خلاف شعلہ بیانی، نیب کا مریم نواز کے بیانات کا نوٹس، ملک کی فضا کو اشتعال انگیزی کی طرف لے جانے کی کوشش، منی لانڈرنگ اور دیگر کیسز میں بچانے کے لیے تحقیقات پر اثر انداز ہونے کا الزام، مریم نواز نے الزامات کو جھٹلا دیا۔ وزیراعظم آج ایک روزہ دورے پر لاہور پہنچیں گے، نیا پاکستان ہاؤسنگ منصوبے اور ریور راوی پروجیکٹ پر بریفنگ دی جائے گی، گورنر، وزیر اعلیٰ اور کابینہ سے ملاقاتیں شیڈول۔ ٹھنڈے کمروں سے نکلے اور عوام کے مسائل حل کریں، وزیر اعلیٰ نے وزراء اور مشیروں کو کام پر لگا دیا، انفارمیشن ٹیکنالوجی کے وزیر پرائز کنٹرول کے پابند، تعلیم کے وزیر ہسپتالوں اور تھانوں کے انتظامات دیکھیں گے، راجہ یاسر ہمایوں لینڈ ریکارڈ کی پرفارمنس کے ذمہ دار، سیکرٹری آپاشی رمضان بازاروں کی نگرانی پر نامزد۔ چیئرمین پنجاب سروس ٹریبیونل عبدالسمیع خان کی سالگرہ، ججز، وکلاء اور عزیز و اقارب کی جانب سے مبارکباد کے پیغامات۔ بجٹ سے پہلے خزانہ بھرنے کا مشن، FBR نے 30,000 سے زائد ٹیکس نادہندگان کو نوٹس بھیج دیے، 10 لاکھ سے زائد کاروباری آمدن ظاہر کرنے والے شامل، کمرشل امپورٹرز مینوفیکچررز کو ایڈوانس وصولی کے نوٹس۔ اداروں کے خلاف شعلہ بیانی، نیب کا مریم نواز کے بیانات کا نوٹس، ملک کی فضا کو اشتعال انگیزی کی طرف لے جانے کی کوشش، منی لانڈرنگ اور دیگر کیسز میں بچانے کے لیے تحقیقات پر اثر انداز ہونے کا الزام، مریم نواز نے الزامات کو جھٹلا دیا۔ وزیراعظم آج ایک روزہ دورے پر لاہور پہنچیں گے، نیا پاکستان ہاؤسنگ منصوبے اور ریور راوی پروجیکٹ پر بریفنگ دی جائے گی، گورنر، وزیر اعلیٰ اور کابینہ سے ملاقاتیں شیڈول۔ ٹھنڈے کمروں سے نکلے اور عوام کے مسائل حل کریں، وزیر اعلیٰ نے وزراء اور مشیروں کو کام پر لگا دیا، انفارمیشن ٹیکنالوجی کے وزیر پرائز کنٹرول کے پابند، تعلیم کے وزیر ہسپتالوں اور تھانوں کے انتظامات دیکھیں گے، راجہ یاسر ہمایوں لینڈ ریکارڈ کی پرفارمنس کے ذمہ دار، سیکرٹری آپاشی رمضان بازاروں کی نگرانی پر نامزد۔ چیئرمین پنجاب سروس ٹریبیونل عبدالسمیع خان کی سالگرہ، ججز، وکلاء اور عزیز و اقارب کی جانب سے مبارکباد کے پیغامات۔